मोहतरम सामीन नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू आदाब। आज मेन गुजारिश तो अपील त्राल कन सियासतदान मौजूद हुकूमतस सान मिनिस्टर साहिबान तो त्रालक यम जन गयूर अवाम सब डिस्ट्रिक्ट त्रालुक तिमन सत मे आज गुजारिश तो अपील बगौर होज तो होश हवास सान बूझो नम चोर कथ म्यान अंदस तान वजो यह वीडियो तो मेन कथ यह बूझो। अगर तुह यह सही लगे तो सही बास तो प्रत कह कर शेयर तो कमेंट। मे करे यह ब्रोट तह कथ वनुक तान वारिया लट कि अस हसा यह सब डिस्ट्रिक्ट त्राल यथ मज लगभग 2 लक्ष लुक बसान 2 लक्षन नफूसन पे सब डिस्ट्रिक्ट त्राल। यह असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी मगर यह जन तामीर तरक्की हज कथ तथ मज हमेशा वनुक तान रूदमुत पत खोरे तो वनकन तल जन 21वीं सदी हज 4th हिस्स गो यह 2015 कैंच दो पत इख्तिताम पजीर सपद मगर सन हालत सो यस महाराजा हरी सिंह विज सड़क तो मैगडमाइजेशन कह लिंक रोड्स बने यह तरक्की मगर तरक्की अथ पे करो तरक्की सारी त्राल हसा गो तरक्की हंदिस वत पे गामजन यह बिल्कुल गलत कथ। बह निम गोडन त्राल हस्पताल यन बह वन नाम नहाद क्या तथ बोर्ड योत लगित सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल त्राल ये यह हॉस्पिटल अगर बिल्डिंग योकुन चटो यह सुई हॉस्पिटल युस 1947 ब्रोट महाराजा हरी सिंह विज हाँ डॉक्टर 2-5 हरेमित तन पे वनुक तान बे पैरामेडिकल स्टाफ ति नफर 8-10 हरेमित मगर युस सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल यथ नाव दिन आमुत यथ बोर्ड लागन आमुत आज ब्रोट 10 वरी 15 वरी ये सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल नार मज वो या तमिक स्टेटस तो स्टेचर क्या गन तम नश दूर सब डिस्ट्रिक्ट हस्पताल यह 5% थी हाँ अ बिल्डिंग बन युत गलत कोर्मुत यह बह चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला सबस वन बेस बह सकीना यतुजी यस जन वजीर सेहत तस वन तो त्राल कन लुकन वन शायद गलती कर्म त्राल क्यों लुको कि यथ पतमस इलेक्शनस मज या अम ब्रोट इलेक्शन नुमाइंद चुनमुत पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी यस वनकन पावरस मज कह तिज हुकूमत कह अगर यह गलती सो गई कत नत अगर तुम हुकूमत बनव अकिस हुकूमत कानूनी फर्ज हक कि तहज नजर गि हिश ये अगर 2 लक्ष लुक बसान ये चारवो यम बसान कह यम ति इंसान बसान अगर सन वजीर सेहत मोहतरमा सकीना साहिबा सिर्फ पन्निस दमाल हंसपुरिस लजमस पत मुख्तलिफ महकमा यम तरक्की हज हेडपो तम तय कर क्या बह गस ता हयाती तत मेंबर असम्बली बन ये सारे जम्मू कश्मीर के साथ सबसे बड़ी नाइंसाफी है। बह वन अमिस वजीर सेहत साहिबाज कि दमाल हंसपुर तक पथ खोर इलाक मगर तुह बनोवन सह सोन प्रथ रंगस मज क्या एम एल ए तक एम एल ए तत
मगर षेख वजीर सेहत चे बे पोर्ट फोलियो चोन नजर गश प्रेथ कुन कॉन्स्टिट्यूंसी पे तुम क्या कर सिर्फ पन वनकन रूलिंग पार्टी हंद MLA तिहद हॉस्पिटल अपग्रेड गसन अगर न कुछ कम्युनिटी हेल्थ सेंटर तुम सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल यथ वरियस मज बनोव मगर वहाँ का मेडिकल स्टाफ वहाँ के मुख्तलिफ डॉक्टर साहिबान मुख्तलिफ स्ट्रीम्स के पैरामेडिकल स्टाफ वाफर मकदार में अवेलेबल है ये सनिस त्रालस तमें कह डॉक्टर आज ब्रो 10 वरी और हमारा सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल त्राल ये एक रेफरल हॉस्पिटल बना है मामूली अगर कंस यड़दोद जंग दाग मामूली फ्रैक्चर अमिस रेफर कर श्रीनगर क्या जी यहाँ स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल नहीं है जितने होने चाहे एज पर द पेशेंट डॉक्टर रेशो क्यों जुल्म हो रहा है सब डिस्ट्रिक्ट त्राल से यम त मंत्री साहिबान यमन मेरी गुजारिश बस ये त्रालुक जी हस जी शऊर बुजुर्ग इंसान मैं किसी सियासत से वाबस्ता नहीं हूं अल्लाह ताला के पास या दुनिया मज करो तुम वारियाश गाड़ियां आगे पीछे पुलिस सब कुछ सिक्योरिटी मगर हम सबको जहां जाना है वहां आपको भी जाना है वहां अल्लाह की पकड़ होगी मगर त्रालुक अवाम तम जान तो यूथ कमजोर तो बेगैरत कि हम अपने हुकूक के लिए लड़ नहीं सकते हाँ हम में मादा है लड़ने का पुरअमन एहतजाज करने का सदाई एहतजाज बुलंद करने का सड़कों पे आने का मगर इस दपन न यह दीनदार हुकूमत दीनदार मिनिस्टर साहिबान यम करें हिश नजर प्रत ये जमहूरियत का तकाजा है दीज आर द बेसिक्स ऑफ डेमोक्रेसी दीज आर द बेसिक्स ऑफ अ बेस्ट गवर्नमेंट टू लुक आफ्टर ऑल institutions equally all constituencies equally बुझुस त्राल किन पन्नन सियासतदान यम यत पार्टी अगर MLA PDP पार्टी सुन वनकन बुझुस BJP किस तस सियासतदानस त्राल रिप्रेजेंट कर तस कांग्रेस किस सियासतदानस त्राल रिप्रेजेंट कर पार्टी मज तस त्राल किस सियासतदानस अपनी पार्टी रिप्रेजेंट कर या बाकी पार्टी आओ एकजुट हो जाए मे वनो तुम ब्रो तल सा वलियो इकवट अक्सी रेज लमो त्राल च भलाई खतर त्राल च बहबूदी खतर त्राल च तरक्की खतर और आपका काम क्या है प्रत दो बहस ले मेन त्रालुक वुचन आसान सोशल मीडिया पे प्रत कह पार्टी सोन ये त्रालुक सियासतदान दो चार आदमी लाए उनके गले में पट्टा डालते हैं सान पार्टी मज को ज्वाइन 10 नफरों बे ब्या पार्टी सान पार्टी मज त्राल के नौजवानों ज्वाइन और पट्टा डालते हैं ये पट्टा पार्टी की वफादारी का है या गुलामी का मुझे मालूम नहीं अगर वनकन PDP MLA पगह नेशनल कॉन्फ्रेंस त्रेमि लट बदल कुन कांग्रेस मगर जो ये हमारे यहां लीडरान हैं 2 साल के बाद 4 साल के बाद जब इलेक्शन होंगे या आते रहेंगे इलेक्शन जाते रहेंगे इलेक्शन तो क्या हद गो त्राल के लुकन निश ये हमने गले में पट्टा डाला ओ भाई काम करो काम एकजुट होके पगह वन 2 वहर 4 वहर इलेक्शन पे मे कर त्राल खतर यह कम तब लोग डालेंगे ना वोट बुशुस सियासतदान क्या न जान सियासत
مگر ایک ذیحس اور ذی شعور شہری ہوں ترال کا بہت ترال کس غیور عوامس تہ ونان مزار میں سو چھکت پریت کنس یتھ عادت نہ مے چیٹ نہ ون کھوتا بی یل ساری ونن یہ تیل گھن کرک دن ہے اس یم رنگ کمزوری اس نہ یہ ترقی اس نہ ہو ترقی سوچ لو سوچنے کا ٹائم ہے قانون نے ہمیں احتجاج کرنے کا حق دیا ہے اپنے جائز مطالبات حکومت تک پہنچانے کا حق دیا ہے یم سن سیاست دان تیتن اس تک سی وی آر بیک بینچرس بیمو پتہ کن مگر ہم ساتھ دیں گے ترال کے لوگ ساتھ دیں گے یمنی اپروچ یمنی ایکسیس پاور کاریڈورن مز ہم پیچھے بیٹھیں گے لیکن ہمارا ساتھ ان کے شانہ بشانہ کھڑا رہیں گے بس صرف یہ پٹے ڈالنا بی تم گر مال انہ تو تراون تم کلس اتھی دفترس مز اک دہ ژور تو تراون بی دہ شت یمے گر مال پتہ تھون بی اتھی یہ سیاست ہے کیا تم ہی ریپرزینٹیو بن سکتے ہو لوگوں کے کام کرو کام اپنے علاقے کے لیے اگر اپنا نام زندہ رکھنا ہے مرنے کے بعد بھی لوگوں کے لیے کام کرو دویم کت گئی پاورچ یسی سچویشن کوئی پرسان حال نہیں ترال کا حال بے حال ہے نہ کتھی کرن ہے پاور کچ میٹرڈ ایریا ہے اب سمارٹ میٹرز لگانے جا رہے ہیں تو اڑین فلیٹ ریٹ برا حال ہے غریبوں کا 2,000 پہ واتنو فلیٹ ریٹ اور پاور 2 گھنٹے نہیں رہتا ہے 3 گھنٹے نہیں رہتا ہے آؤٹ آف 24 آورس کوئی بات کرنے والا ہے تو کیا پانس ونان سیاست دان بہت گوس بی جے پی یک بیاکھ ونان بہت گوس کانگریس بیاکھ ونان بہت گوس نیشنل کانفرنس بیاکھ ونان بہت گوس پی ڈی پی یک بیاکھ ونان بہت گوس اپنی پارٹی ہند یہ سیکورٹی میں آنا جانا تھی ما ات ست کھیون مجرا علاقے ترال کی بہبودی کے لیے کام کرو یہ میری گزارش ہے عمر عبداللہ صاحب ایل جی صاحب سے اور اس کے جو جتنے بھی یہ نامزد وزراء ہے کاؤنسل آف منسٹرز ترال کی بھی خبر لے لو ترال کے ہاسپٹل کو اپ گریڈ کر دو پنن کانسٹیچوئنسی ہند خاطر چھوا تگان ڈاکٹر سوزن تو بے پیرامیڈیکل سٹاف ترال سب ڈسٹرکٹ کے لیے کیوں نہیں کیوں اس کو ریفرل ہاسپٹل بنایا ہے آپ نے ایسے ہی ساری محکمہ جات کی حالت ہے ناگفتہ بیان کرنے کے لائق نہیں ہے لوگوں سے میری گزارش رہے گی آپ بھی اپنی صدائی احتجاج بلند کر لو جو یہ ہمارے بحری سرکار ہے جو ہماری یہ بحری جو ہماری باتیں ہمارے مطالبات اور ہمارے دکھ درد میں شامل نہیں ہو رہے ہیں لوگوں کے بنیادی مسائل کی طرف دھیان نہیں دے رہے ہیں آواز اٹھاؤ اس حکومت کے خلاف ان وزراء کے خلاف ہمیں کوئی این سی سے کوئی دشمنی نہیں ہے مگر اٹ ہیز ٹوٹلی فیلڈ ٹو ڈیلیور دا گڈس یہ عام لکن ہز کات واتن اس تین نہیں کہین یہ پنن کانسٹیچوئنسی تو پنن نفرن ہز کام آسان تیل سے ٹھیک یہ یو ٹی یہ یوت 7-8 یو ٹی ملکس مز وہاں کیسے کام چلتا ہے تتک وزیر اعلیٰ چھنا کام کران تتک منسٹر چھنا کام کران اس تھو یمو اسمال بیرون بات اس دیو یہ سیکورٹی پولیس کو ہمارے حوالے کر دو آئی ایس کیڈر کو ہمارے حوالے کر دو ہمارے تابع کر دو اچھا یہ دلیر بوزی پھر کیوں لڑا الیکشن تہ نا پتہ کہ یو ٹی ایس مز پاور کیا چیف منسٹر
इसलिए मेरी गुजारिश है, बेटी कर हाथ जोड़ के इनसे, मौजूदा हुकूमत से मैं अपील कर रहा हूं कि हमारे मसाइल, स्पेशली सेहत हेल्थ सेक्टर की तरफ ध्यान दो। अच्छे लक्ट लक्ट डिस्पेंसरी अत दिवन दिख जनाब मोहतरम एक्सरे प्लांट्स, गुड, अच्छा डिसीजन है, मगर उस एक्सरे प्लांट को कौन चलाएगा? क्या वो रेडियोलॉजी का टेक्नीशियन है वहां मौजूद? क्या रेडियोलॉजिस्ट है वहां जो इस पर रिपोर्ट लिखे? मशीन था वो कही 5 लक्षन क्या इतनी बेकार, 2 साल के बाद उसमें जंग लग जाएगी। डाडसरा में यही हाल है, बडगुंड में यही हाल है, आरीपल के इस हेल्थ सेंटर में यही हाल है। आरीपल के हेल्थ सेंटर में एक नर्सिंग ऑर्डरली को वहां के एक डॉक्टर साहब ने सिखाया है कि कत पे लिखिए या से ये एक्सरे मशीन था अने कुन कुन जाए, लेकिन उसको ऑपरेट करने वाला कोई नहीं है, उस पर रिपोर्ट देने वाला कोई नहीं है। त्राल वालों समझ जाओ, मैंने अच्छा सियासत करी ना, तो शक आ वो मैंने दिखा भी दिया आपको। मैं ये बातें वोट के लिए नहीं कह रहा हूं, इलेक्शन हो गए, 5 साल के बाद और हो जाएंगे, मगर कम से कम आप भी अपनी जुबान, आपके मुंह में भी जुबान है, बात तो करो ना। बाकी मैं हुकूमत से यही फिर गुजारिश करूंगा, एलजी साहब से भी और उमर साहब से भी, हमने पीडीपी का एमएलए चुना है, इसकी सजा त्राल के लोगों को न दी जाए। दूसरा इलेक्शन भी आने वाला है, काम करोगे शायद तुम्हारा कैंडिडेट उस वक्त कामयाब हो जाएगा। पीडीपी के दुश्मनी की वजह से, या तुम्हारा वो राइवल पॉलिटिकल फैक्शन है, आप यहां 4 साल काम नहीं करोगे तो आइंदा आप अच्छे नताइज भी यहां से तुम्हारी हक में बरामद नहीं होंगे। बाकी वस्सलाम, शुक्रिया।